हाउसिंग कॉलोनी के मेरे पुराने साथी जो भी आज दोबारा मुस्लिम लीग में शामिल हो रहे हैं, यकीनन वो पाकिस्तान के मसाइब, पाकिस्तान के हालात को देखते हुए जो फैसला कर रहे हैं, यकीनन पाकिस्तान के लिए वो बेहतर होगा, शहर के लिए बेहतर होगा। मैं दो चीज़ें अर्ज़ करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि सबके इल्म में है 4 सालों में हर शोबाए ज़िंदगी से तल्लुक़ रखने वाला इस बात को बेहतर जानता भी है और बेहतर बयान भी कर सकता है कि किस तरह पाकिस्तान की बर्बादी की गई। और मैं ये बात हमेशा कहता हूँ, कभी मिली नगमे, कौमी तराने गाकर जंगें नहीं जीती जाती, बल्कि तोप, टैंक, जहाज़ ये कौमी जज्बे से चलते हैं और कौमी जज्बे से, मईशत की मजबूती से जंगें जीतते हैं और मुल्क मजबूत होते हैं। मगर आज जब माशी तौर पर पाकिस्तान कमज़ोर है और माशी तौर पर एक साजिश के तहत कमज़ोर कर दिया गया है, वसाइल भी वही हैं और पाकिस्तान के अदारे भी वही हैं, मगर क्या वजह है कि आज पाकिस्तान की मईशत डूब रही है? हालत ये है कि अगर नए कर्ज ये हुकूमत और ना ले तो ये बैंकक्रप्ट हो जाए रियासत। अगर कर्जे लेकर पाकिस्तान का वजूद है तो फिर सोचने का मुकाम है कि हम खड़े कहाँ पे हैं। मगर जो आज की सूरत हाल है, अदम एतमाद के हवाले से, अदम एतमाद तो हम फैसला कर चुके और फैसला इसलिए किया कि कौम ने अदम एतमाद कर दिया मौजूदा हुकूमत पर। और अगर आज कोई सियासी जमात और पार्लियामेंट में वजूद रखने वाली जमात अगर अवामी आवाज़ न बनेगी तो कल को कोई वो जमात अवाम की दहलीज पर नहीं जा सकेगी। तो आज की ताज़ा खबर ये है कि पीटीआई से 3 प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट नमूदार हो चुके हैं। अब अदम एतमाद लाने के लिए 3 जो नाम पीटीआई से सामने आ रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि अदम एतमाद हम लेकर आते हैं। बात यहाँ रुकने वाली नहीं है। और अगर कोई ये समझता है कि ये सिलसिला रुक जाएगा, रोक लिया जाएगा, तो जादू टूने से चलने वाली जो सरकार है, जादू टूने वाली सरकार ने भी हाथ खड़े कर दिए हैं। और वो जादू टूना जहां बैठकर किया जाता था वो कल से वहां नहीं है। फिर अंदाजा करें कि जादू टूना भी हाथ इसलिए खड़े कर गया कि भाई साहब का जो उतला हिस्सा है, बकौल चढ़ देने पर क्या उसको कहते हैं कि ऊपरला हिस्सा जो है वो खाली होने की वजह से जादू टूने की सरकार भी 4 सालों के बाद अमलन मजबूर होकर हाथ खड़े करके
خدا حافظ کہہ گیا، مگر کیا 4 سالوں میں یہ پاکستانی قوم جس مصیبت میں رہی اس کا مداوع کون کرے گا؟ جب کہتے ہیں کہ نواز شریف واپس آئے تو آج قوم سوال کر رہی ہے کہ کیا قومی محسنوں کو ریاستی اداروں نے انصاف دیا؟ آج قوم سوال کرتی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کے بعد 20 سال بعد اعتراف کیا گیا کہ ذوالفقار علی بھٹو کو غلط پھانسی دی گئی تھی، اور جب نواز شریف کو ہائی جیکر بنا کر 25 سال سزا سنا دی گئی تو پھر 10 سال بعد اعتراف کیا سزائیں دینے والوں نے کہ نواز شریف کو غلط سزا دی گئی تھی۔ آج دیکھیں وقت کس طرح سمٹ رہا ہے کہ 6 سال پہلے سزا دینے والے ایک ایک کر کے اعتراف جرم کر رہے ہیں کہ نواز شریف کو ہٹا کر پاکستان کی ترقی کا پہیہ روکا گیا اور پاکستان کو اس حالت تک پہنچایا گیا۔ آج جو بات ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر آج اس کا ہاتھ نہ روکا گیا، اور میں ان پی ٹی آئی کے جو 3 امیدوار پی ٹی آئی کے اندر سے کھڑے ہوئے ہیں وزارت عظمیٰ کے، میں آج سمجھتا ہوں کہ شاید وہ اپنی غلطیوں کا مداوع کرنے میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں کہ آج پاکستان کا نیوکلر پاور ان کے ہاتھوں، عالمی قوتیں کہہ رہی ہے میں رسائی دو، اور اگر آج پی ٹی آئی کے وہ 3 جو امیدوار بنے ہیں وزارت عظمیٰ کے، میں تو یقیناً اپوزیشن جماعتوں سے جب میٹنگ ہوگی تو ضرور اپنی طرف سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر یہ اپنی غلطیوں کا مداوع کرنا چاہتے ہیں تو انہیں کرنے دیں، تاکہ آتے ہی یہ انتخابات کا اعلان کریں اور قوم کے اعتماد سے نئی حکومت بنے، تاکہ پچھلی غلطیوں کا مداوع کر کے پاکستان کو ہم ترقی کی جو منازل وہ طے کر رہا تھا 2018 سے پہلے، وہ جہاں سے سلسلہ رکا تھا وہاں سے آگے اس کو چلایا جا سکے، اس کو محفوظ بنایا جا سکے۔ تو آخر میں پھر سے ہاؤسنگ کالونی کے تمام ساتھیوں کا، بالخصوص میاں مقبول صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنی جماعت کے اندر پھر سے وہ آئے، اور ان حالات میں آئے جب پاکستان کو، شہر کو، مسلم لیگ کو ایسے لوگوں کی ضرورت ہے۔ ہم سب ان کو پاکستان مسلم لیگ میں آنے پر خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ تمام احباب کا بھی شکریہ کہ آپ نے اتنی دیر بیٹھے، بہت شکریہ۔ یہ سب آپ نے بات کیا جادو کرنے والی سرکار، پہلے وہ خلائی مخلوق تھی، پھر وہ امپیکٹ بھی شکل اختیار کر گئی۔